मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि मैं एक ऐसी बहन का किस्सा सुनाऊंगी आप लोगों के साथ जिन्होंने दुनिया के एतबार से भी कामयाबियाँ हासिल की और रूहानी और जो एक सही अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात जो इंसान को बनाया है, सबसे ऊपर मखलूक़ात क्यों बना दिया। ये बात सोचने वाली है, हमें पूछना चाहिए कि ऐसी क्या क्वालिटीज़ हमारे अंदर हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखी हैं, और उन क्वालिटीज़ को पहचानने के लिए दरूद इब्राहिमी सबसे आसान और सबसे बग़ैर किसी इन्वेस्टमेंट के, बग़ैर किसी पैसे के, बग़ैर किसी चीज़ के सबसे आसान आप लोगों के लिए ये एक करम है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पढ़ने के लिए अल्लाह ताला ने हमारे कहने कि हम उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ब्लेसिंग्स भेजते हैं, पर हम पे असल में ब्लेसिंग्स हकीकी मायनों में हो रही है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर बात देखी जाए तो ब्लेसिंग्स की ज़रूरत नहीं है, उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह है, उनको उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और क्या चाहिए। लेकिन जो ये ब्लेसिंग्स है ना हकीकी मायनों में, ये हमारे पे ब्लेसिंग्स हैं। उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो हम ब्लेसिंग्स भेज रहे हैं हमारे पे है। तो इंसान अशरफुल मखलूक़ात जो है, आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो उन्होंने मलका सबा का जब तख्त लाने को कहा था, तो एक जिन ने क्या कहा था, जो कवि हैकल था, उसने तो कहा 1 दिन लगेगा, कुछ इस तरह का टाइम उसने मांगा। जबकि एक आदमी जो कुछ अलूम जानता था, और वो अलूम कहाँ से उसमें आए, अल्लाह ने ऐड किए हैं, हर किसी में ऐड किए हैं, वो बस उस तक पहुँचना है ना। तो उसने पलक झपकते हुए उसने कहा बस पलकें झपके तख्त आ गया। ये सब क्या है, ये सारी बातें आपको बताने का मकसद ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात एवी नहीं कह दिया, और बहुत सारे लोग ऐसी अपनी ज़िंदगियाँ गुजार के चले जाते हैं। लेकिन दरूद इब्राहिमी एक ऐसी, आप लोग समझ लें कि अल्लाह ताला ने करम कर दिया हमारे पर कि जो भी शख्स इसको पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके सामने दरवाजे खोलते चले जाएंगे। ये रिज़्क़ की तंगी हो गई, अच्छा हो गई, परेशानी आ गई, औलाद का मसला, खाविन से लड़ाई, बच्चे नहीं हो रहे, शादी नहीं, ये सब चीज़ें सेकेंडरी हो जाएंगी फिर आपके लिए जब आप उस दुनिया में कदम रख लेंगे। और ज़रूरी नहीं है कि उस दुनिया में कदम रखते साथ ही आप पे खुदा न खास्ता कोई परेशानियाँ मुश्किलात आएँ। ट्रस्ट मी ऑन दिस, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया में ऐसे इंसानों के लिए इल्म रखे हैं जिसको हम अभी देखा जाए तो यूनिवर्सिटीज़ में केमिस्ट्री, फिज़िक्स, मैथ्स और एआई अब ज़्यादा से ज़्यादा आ गई है। ये हम कंप्यूटर की दुनिया में ही खोज जो है, रोबोट्स की दुनिया में ही चल रहे हैं। लेकिन वो इल्म जो हकीकी मायनों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के लिए रखे हैं, उस इल्म को पाने के लिए इंसान को अपनी मैं मारनी पड़ती है, अपनी ईगो मारनी पड़ती है, अपने गुनाहों को देखना पड़ता है। और ना सिर्फ ये, उस इल्म को पाने के लिए इंसान को अल्लाह की पहचान करनी पड़ती है। और एक ख़तरे की बात बताऊँ आप लोगों को, ख़तरे की बात यह है कि वो इल्म तक पहुँचते पहुँचते कुछ लोग गुमराह भी हो जाते हैं, यानी कि अस्तग़फ़िरुल्लाह, वो उस इल्म को ही जो है वो सब कुछ मान लेते हैं और दे आर लाइक ओके अब ये इल्म हमारे पास आ गया है तो बस जी हम तो अब कुछ भी कर सकते हैं। हालांकि ऐसा नहीं होता। इस दुनिया में होने वाली हर चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी से होती है। अल्लाह ने बेशक इंसान के इख्तियार में रखा है कि वो जो कुछ चाहे पाए, वो चाह सकता है जो वो पा सकता है, लेकिन उस तक पहुँचने के लिए मेरे ख्याल से, अल्लाह मुझे माफ़ करे, लेकिन मेरे हिसाब से वो शख्स बहुत बदनसीब होगा जो उस इल्म तक पहुँचने के लिए शिर्क का रिश्ता इख्तियार कर ले, यानी कि वो उस इल्म को ही सब कुछ समझ ले और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुछ ना समझे। तो जाहिर सी बात है उसने तो फिर अस्तग़फ़िरुल्लाह कह लें कि आप उस चीज़ को खुदा न ख़ास्ता खुदा समझ लिया। तो ये जब हम दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो हम इस शिर्क की गंदगी से पाक रहते हैं। ये बात अंडरस्टैंड आपने करनी है कि जब जो शख्स दरूद इब्राहिमी पढ़ेगा ना, और उसको ये इल्म वगैरह अल्लाह ताला चाहेंगे तो उस पर दरवाज़े खोल देंगे। कुछ लोगों को और दूसरे इल्म की तरफ रुझान चला जाता है, लेकिन उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिर्क की गंदगी से पाक रखेंगे। मैं आप लोगों के साथ यही वाक़या इन बहन का शेयर करना चाहती थी, लेकिन पहले मैं चाहती थी थोड़ा सा ना मैं बैकग्राउंड एक्सप्लेन कर लूँ ताकि आप लोगों को इस चीज़ में कोई मसला दरपेश ना आए। जी, तो ये बहन कहती हैं कि इनके साथ कुछ ऐसा मामला हुआ कि इनको कुछ ख़ास इल्म के बारे में मालूम हुआ जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों के लिए हलाल रखे हैं। ये वो इल्म नहीं है अस्तग़फ़िरुल्लाह जो कि बहुत गलत और नाजायज़ तरीके किए जाते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह जिसमें शैतानों से मदद ली जाती है, वो इल्म नहीं है अस्तग़फ़िरुल्लाह। ये वो इल्म है, ये वो इन दिमागी क़ुव्वतें हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के अंदर रखी हैं, जिन्हें अगर आसान लफ्ज़ों में कहूँ तो अल्फ़ा बीटा थीटा स्टेट्स, जिसके अंदर आप बीटा की स्टेट में अभी हैं, थीटा की स्टेट में अभी हैं, ये अल्फ़ा की हैं। ये सब आपको खुद पता होगा, लेकिन कॉन्स्टेंटली हम लोग बीटा की स्टेट में एटलीस्ट मौजूद होते हैं। बीटा स्टेट क्या है? बीटा स्टेट वो है जिसके अंदर हम बैठे हुए
اپنی جو کام کریں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، یہ سب چیزیں سوتے ہوئے ہم تھیٹا اسٹیٹ میں چلے جاتے ہیں. اور جو الفا اسٹیٹ ہوتی ہے ہمارے مائنڈ کی، برین کی نہیں کہہ رہی، ہمارے مائنڈ کی. برین تو تھنکنگ وغیرہ میں کام آتا ہے، لیکن مائنڈ وہ ہے جو جس کی اصل قوت ہے جس میں ہے. اور بلیو، یقین، آسان لفظوں میں اگر اس چیز کو سمجھاؤں، یقین. تو یہ بہن کہتی ہیں کہ ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے ان کچھ علوم کی طرف متعارف کروایا، اور بڑا ہی مائنر سا انٹروڈکشن تھا، زیادہ نہیں تھا، اور یہ اس انٹروڈکشن کی طرف جاتی ہی رہیں. اور کچھ ایسا ہوا کہ اللہ رب العزت نے ان کو شرک سے بچا لیا. یعنی ہوتا ہی وہی، جیسے اسٹارٹنگ میں میں نے آپ لوگوں سے کہا کہ ایک دم آپ لوگ اس علم کو ہی کافی سمجھنے لگ جاتے ہیں. تو وہ علم وہی ہے جو آپ کو رب کی پہچان کروا دے. اگر آپ کو آپ کا علم رب کی پہچان نہیں کروا رہا، بے شک آپ نے وہ علم حاصل کیا ہے نہیں کیا، اس علم کا آئین پڑھ کے بھی آپ کو اگر رب کی پہچان ہوگی، یہ سمجھے کہ آپ نے بہت کچھ سیکھ لیا، کچھ بھی تھوڑی سی بھی رب کی پہچان ہوگی. تو اس علم کی طرف یہ اس کو حاصل کرنے کے لیے جا رہی تھی، لیکن ماشاءاللہ سے درود ابراہیمی بھی پڑھ رہی تھیں. تو کہتی ہیں کہ اللہ رب العزت نے مدد یہ کی کہ اپنے رب کی پہچان کروائی کہ جو تم علم کے پیچھے بھاگ رہی ہو، ٹھیک ہے یہ سب چیزیں ہیں، اگر تم چاہتی ہو اس کو پاؤ، لیکن اگر تمہیں رب کی پہچان نہ ہوئی، تو اگر تم نے اس علم کو سب سمجھ لیا پھر تو شرک کی طرف، استغفر اللہ، جو گندگی ہے اس سے یہ بچ گئی. اور یہ سب کرم درود ابراہیمی سے ہوئے. ادھر تک جانے کا رستہ بھی اللہ رب العزت نے ان کو دیا، اور اس تک اب یہ کب اس تک اور اس کو جانیں گی، پہچانیں گی، دیٹس آن ہر کیس. لیکن کہتی ہیں کہ اتنا ضرور ہے کہ مجھے ریلائز ہوا کہ جس علم پہ میں ریلائی کر رہی ہوں، جس علم پہ میں یقین اور بھروسہ کر رہی ہوں، مجھے اللہ پہ یقین اور بھروسہ کرنا چاہیے. اور یہ چیز وہ علم سے بھی بڑی چیز ہے. جب انسان اپنے رب کو پہچان لیتا ہے تو یہ اس علم سے بھی بڑی چیز ہے جو اس دنیا میں اللہ رب العزت نے بنائے ہیں. آپ علم حاصل کریں. آپ سائنس پڑھتے ہیں نا، جب سائنس، تو آپ کو اس میں جب آپ دیکھتے ہیں، اچھا اتنے بڑے، ایک یوٹیوب پہ ویڈیو ہے جس میں دکھایا گیا ہے کہ سورج سے بھی بڑے بڑے کتنے پلانٹس ہیں، سولر سسٹم میں ہمارا کیا ہے، گیلیکسی ہے اور کیا کچھ ہے. تو اس سب چیزوں میں آج جب آپ دیکھتے ہو آپ کو حیرت ہوتی ہے. تو جو ایمان والا شخص ہے اس کے دل میں کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ یہ بات ڈالتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کتنے بڑے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت پہ حیرانگی ہوتی ہے. اصل میں یہ علم حاصل کرنے کا مقصد یہ ہے، اور اصل علم یہی ہے. میتھس وغیرہ بھی ضروری ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، دنیا میں بھی تو جینا ہے نا، کھانا پینا تو ہے، بھوکا تو نہیں رہ سکتے، ایک آدھ روٹی تو کھانی ہے نا جینے کے لیے. تو بالکل ویسے ہی جو علم ہم دنیاوی حاصل کرتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو اصل علم ہے، حقیقی علم ہے ہمارا، سب سے پہلے انسان جب قرآن یہ سوچ کے پڑھنا شروع کر دے گا نا کہ ہر آیت میں اللہ مجھ سے کیا کہنا چاہ رہے ہیں، تو پھر آہستہ آہستہ مزید دروازے کھلتے جائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہتی ہیں کہ ان کے ساتھ یہ بھی ہوا کہ درود ابراہیمی سے ان کو قرآن کا علم بھی سیکھنے کی توفیق ملی، اللہ رب العزت نے کی مدد کی. اور یہ بھی اشارہ ملا کہ دین کی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسی چیز کریں، خدمت کریں جو ان کے لیے آخرت کے لیے آسانی ہو. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے نا کہ اور اللہ کے دین کے مددگار بن جاؤ. تو اب آپ سوچیں آپ کس طرح دین کے مددگار ہیں. ہم کہتے ہیں ہم جہاد نہیں کر سکتے، ہم جا نہیں سکتے، ہمیں گھر والے اجازت نہیں دیتے. بہت سارے لوگ میں نے دیکھے تھے سوشل میڈیا پہ جو کہ کہہ رہے تھے ہم جانا چاہتے ہیں، فلسطین جا کر ہیلپ کرنا چاہتے ہیں لوگوں کی، اور لیکن ہم جا نہیں سکتے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، سو اینڈ سو فورتھ. تو اگر یہ چیزیں نہیں ہو سکتی تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ وٹ کین وی ڈو؟ آپ دیکھیں عورتوں کے لیے ویسے کتنی آسانی ہے کہ ہمارے لیے نہیں ہے کہ ہم بارڈر پہ جا کے لڑیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آواز کیا اٹھا سکتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ سے کیا کچھ نہ صحیح آپ 2 نفل ہی پڑھ لیں، آپ درود پڑھ کے ہی دعا کر دیں اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے. تمام ہم ایک فلسطین کو صرف دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھیں اور کہاں کیونکہ یہاں پہ بہت میسو چیزیں ہو رہی ہیں، بٹ اور کہاں کیا کچھ ہو رہا ہے. تو یہ سارا جو علم ہے، اب یہ کتنا یہ بہن اس کو پرسیو کریں گی وہ آئی ڈونٹ نو، لیکن سب سے بڑھ کے کہ جو علم آپ حاصل کر رہے ہیں اس میں ان کے اوپر یہ سب سے بڑا کرم ہوا کہ ایک تو یہ شرک کی طرف نہیں گئیں، اور دوسرا یہ کہ اللہ کو انہوں نے کچھ نہ کچھ اس اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کی ڈیفینیشن ان کے مائنڈ میں آ گئی کہ اللہ کو پالیں تو کافی ہے، یہ باقی سارے علم جو ہیں سیکنڈری ہو جائیں گے. حاصل کرنا چاہتے ہیں کریں، لیکن اللہ کو سمجھنے کے لیے کرنا ہے آپ نے. میں امید کرتی ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے سے جوڑے رکھے اور ہم سب کو مرتے دم تک درود ابراہیمی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے صحیح تلفظ کے ساتھ. نہ ہم کسی کی ذات پر ظلم کریں، نہ کوئی ہماری ذات پر ظلم کرے. اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں کے ساتھ اٹھائیں، آمین ثم آمین. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.